मुस्नद इमाम अहमद और अल-अदब अल-मुफरद कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने नसब पर फख्र करे उसको कहो कि अपने बाप का उज़्वे तनासुल काट के अपने मुंह में रख ले। और ये बात कनाए से ना करना, डायरेक्ट बात करना कि अपने बाप की शर्मगाह काट के अपनी जुबान पे रख लो अगर तुम अपने जाहिलियत वाले नसब पे फख्र करते हो। अस्तगफिरुल्लाह। तो बोली हुजूर ऐसी जुबान से बात निकाल सकते हैं? तो माने बेईमान हो जाए इस हदीस को मान के। अब हजरत उस्मान बिन अबी आस की इस रवायत पर एक बड़ा खतरनाक किस्म का के अंदाज में इतराज किया जाता है कि इसमें हसन बसरी है और हसन बसरी अन के साथ रिवायत करते हैं, जब अन के साथ रिवायत करें तो उनकी हदीस ज़ईफ होती है। अगर तुम इसको ज़ईफ नहीं मानते तो फिर एक और रवायत है उसको भी सही मानो और गुस्ताखाना रवायत को मान के तुम अपने ईमान का बेड़ा गर्क कर लो। वो गुस्ताखाना रवायत है। हालांकि ये बात याद रखें कि इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की अन वाली रिवायत को मुहद्दिसीन ने सही करार दिया है। अब रही बात ये उस रिवायत की कि उस रिवायत में गुस्ताखाना अल्फाज मौजूद हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ, और हवाला क्या देते हैं? हवाला दिया जाता है मिशकात का। अब मिशकात का हवाला देके 3-4 नाम साथ गिन दिए जाते हैं, जबकि उन 3-4 किताबों में जो मिशकात में लफ्ज हैं वो उन किताबों में लफ्ज मौजूद है नहीं है। अब वो क्या है लफ्ज और उन किताबों में फर्क क्या है? मिशकात में अल-अदब अल-मुफरद में, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में, सही इब्न हिब्बान में, इन किताबों में ये रिवायत मौजूद है। लेकिन अल-अदब अल-मुफरद इमाम बुखारी की, मुस्नद अहमद बिन हंबल और किताब सही इब्न हिब्बान में वो लफ्ज नहीं है जो मिशकात में है। साहब मिशकात ने वो लफ्ज लिए हैं शरह सुन्नह इमाम बगवी की किताब से। किस किताब से? शरह सुन्नह इमाम बगवी की किताब से। जबकि इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की अल-अदब अल-मुफरद में वो लफ्ज नहीं है। अब मिशकात से मैं पहले लफ्ज पढ़ के सुना वो लफ्ज क्या है मिशकात में। मिशकात के मेरे पास जो नुस्खा है उसका सफ़ा 418 है। उबई बिन काब सिहाबी से वो हदीस है, रिवायत है कि मन तअज़्ज़ा बिअज़ाइल जाहिलिया, जो जाहिलियत के नसब पर फख्र करे, फ़ाइद्दुहु बिहनी अबीही, तो उसके बाप का आला तनासुर उसके मुंह में दे दो, वला तकनु, और किनाया ना करो। आगे लिखा है रवाहु फी शरह सुन्ना के सारे मिशकात ने इसको कहां से लिया है? शरह सुन्ना में। और वहां लफ्ज है बेहाने अबी, आइद्दुहु बेहाने अबी। अब ये लफ्ज मिशकात के हैं। और अब मैं दिखाता हूं आपको इमाम बुखारी की किताब अल-अदब अल-मुफरद से। अल-अदब अल-मुफरद है मेरे पास और इसकी रिवायत का नंबर है 991। वहां लफ्ज है मन तअज़्ज़ा बिअज़ाइल जाहिलियत फ़अइद्दुहु वला तकनु। बेहाने अबी के लफ्ज मौजूद है नहीं है। और फ़अइद्दु का माना क्या है वो मैं आपको बाद में बताता हूं, पहले जरा ये लफ्ज समात फरमा लें। मेरे पास 261 नंबर सफ़ा है और यह है मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल। मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल के की जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 163। मन तअज़्ज़ा बिअज़ाइल जाहिलियत फ़अइद्दुहु वला तकनु, यहां में बेहाने अबी के लफ्ज मौजूद नहीं है। और यह है इमाम इब्न हिब्बान रहमहुल्लाह की किताब सही इब्न हिब्बान। सही इब्न हिब्बान के सफ़ा नंबर 884, हदीस का नंबर 3153। मन तअज़्ज़ा बिअज़ाइल जाहिलियत फ़अइद्दुहु वला तकनु, यहां भी बेहाने अबी के लफ्ज मौजूद नहीं है। लिहाजा अब उन अल्फाज को सामने रखते हुए इन तमाम किताबों पर एतराज करना यह तासुब और जहालत की निशानी है। अब ये जो किताब है इमाम बुखारी की अल-अदब अल-मुफरद, इस रिवायत को मुहक्किक ने नीचे लिखा सहीहुन कि ये मुस्नद अहमद की हदीस है और हदीस पे क्या है? सही। और इस हदीस को गैर मुक़ल्लिदीन के नासिरुद्दीन अलबानी ने सिलसिला तो अहादीस सहिया के नंबर 269 और अलबानी की मिशकात 4902 और दीगर कुतुब अहादीस में अलबानी ने इसको सही करार दिया है। तो जब यह हदीस सही है तो अब इसका मतलब जो इसको सही मानेगा वो गुस्ताख है और वो गुस्ताख रसूल है, तो फिर अलबानी साहब तो गुस्ताख रसूल हो गए ना। और जिस मुहक्किक ने इसको सही कहा वो भी गुस्ताख रसूल है। और जिन्होंने इस गुस्ताखाना हदीस को अपनी किताबों में जिक्र किया है और उसकी तरदीद नहीं की, ज़ाहिर है कि जब जो गुस्ताखाना है तो लाजमी कुरान के खिलाफ है और वो मौजूर मन करते रहता है,
اور موضوع اور من گڑت روایت کو بغیر اس کا ذوق بیان کیے اس کو بیان کرنا حلال نہیں حرام ہے. تو اس کا مطلب یہ نکلا کہ سارے محدثین جو ہیں وہ اس جرم اور عظیم گناہ کے مرتکب ہیں، حالانکہ حقیقت ایسی نہیں ہے. بلکہ اس حدیث کا جو صحیح معنی ہے وہ یہ ہے کہ جو بندہ اپنی جاہلیت کے نسب پر فخر کرتا ہے فَعِدُّهُ وَلَا تَقْرُوا، اس کو اس کے آباء و اجداد کے ان گناہوں پہ آر دلاؤ. کیا دلاؤ؟ آر دلاؤ، شرم دلاؤ اور کنایا مت کرو. مطلب یہ ہے کہ اس کو کہو کہ تم اپنے ان آباء و اجداد کے نسب پہ فخر کرتا ہے جو زنا کرتے رہے، جو بتوں کی عبادت کرتے رہے، جو فلاں فلاں قسم کے جرم اور گناہ کرتے رہے، ان پہ تو فخر کرتا ہے. یہ مطلب ہے حدیث کا. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے. اور یہاں تک بھی اگر تسلی نہیں ہوئی تو پھر میں ایک اور مثال پیش کروں گا. اگر اپنے ہی اس طریقے کے مطابق حدیثوں کو گستاخی رسول ثابت کرنا ہے تو پھر یہ دیکھیں ذرا صحیح بخاری، یہ صحیح بخاری اور یہ روایت جو پڑھنے لگا بخاری میں موجود ہے اور مسلم شریف میں بھی موجود ہے. اللہم فَأَيُّمَا مُؤْمِنٍ سَبَّبْتُهُ فَجْعَلْ ذَلِكَ لَهُ قُرْبَةً إِلَيْكَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. اب حدیث کا ترجمہ سن لیں ذرا کہ یا اللہ جس مومن مسلمان کو میں گالیاں دوں، جس مومن کو میں گالی دوں، یہ گالیاں اس مومن کے لیے قیامت والے دن ثواب اور قربت کا ذریعہ بنا دے. آپ اپنی ایمان سے بتائیں کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتی کو گالیاں دے سکتے ہیں؟ حضور تو رحمت للعالمین ہے، رؤوف الرحیم ہے. جو کافروں کو گالیاں نہ دیں وہ مومن کو گالیاں دے سکتے ہیں؟ تو اب یہ ترجمہ کر کے کوئی منکر حدیث کہے کہ بخاری میں تو یہ لکھا کہ حضور اپنے امتیوں کو اور اپنے مومن مسلمانوں کو گالیاں دیتے تھے لہذا حدیث معتبر نہیں ہے، تو یہ جو نیا فرقہ، جو نئے لوگ ہیں اس طرح کے گمراہ قسم کے عقائد پھیلا رہے ہیں، وہ ان کو کیا جواب دیں گے؟ جواب یہ دیا جائے گا کہ بھئی اس کا مطلب یہاں یہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ حضور جو ہے مومنوں کو گالیاں دیتے تھے، بلکہ سبا یا سبو کا جو معنی ہے وہ مختلف جگہ پہ مختلف آتا ہے. سبا یا سبو کا معنی گالی دینا بھی ہوتا ہے، کسی پہ تنقید کرنا بھی ہوتا ہے، کسی کو جھڑکنا، ڈانٹ ٹپٹ کرنا، تنقید کرنا، کسی پہ اعتراض کرنا. سبا یا سبو یہ سارے معانی میں استعمال ہوتا ہے. اور یہاں صحیح بخاری کی حدیث نمبر 6361 کا معنی بالکل مفہوم واضح ہوگا، قرآن کے خلاف نہیں ہے کہ جس مومن مسلمان کو میں جھڑکی دے دوں اور جس کو میں ڈانٹ دوں تو یہ ڈانٹ اور جھڑکی اس مومن کے لیے یا اللہ قیامت والے دن رحمت کا اور قربت کا ثواب کا ذریعہ بنا دے. لہذا نبی کریم علیہ السلام خلق عظیم کے منصب پر فائز ہیں. حضور کبھی گالیاں نہیں دیتے، ورنہ گالی دینا تو سنت انبیاء بن جائے. حالانکہ حضور نے کسی کو گالی نہیں دیتے اور حضور تو خلق عظیم کے منصب پہ فائز ہیں. تو جس طرح یہاں تعویل ہوگی، توجیہ ہوگی، وہاں الادب المفرد کی اس حدیث صحیح میں بھی توجیہ اور تعویل ہوگی کہ نبی کریم علیہ السلام نے جو فرمایا ہے کہ فَعِدُّوا وَلَا تَقْنُوا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اپنے آباء و اجداد کے ان جرائم اور گناہوں پہ آر دلاؤ اور کنایا مت کرو. لہذا کوئی اعتراض نہیں ہے. اور امام حسن بصری کی ان والی حدیث بھی کیا ہے؟ صحیح ہے. اگر اس طرح کے جو اعتراضات کر کے حدیث کو ریجیکٹ کرنا ہے تو پھر یہ بڑا خطرناک سلسلہ ہو جائے گا، اور یہ سلسلہ صرف ان احادیث تک نہیں ٹھہرے گا بلکہ بخاری مسلم تک جائے گا. اور لوگ لے کے گئے ہیں اپنی الٹی عقل کے مطابق. اب کیا بخاری مسلم پہ اعتراضات نہیں کیے گئے؟ اب جو قرآن مقدس اور بخاری محدث ملتانی چتروری کی کتاب ہے سعید ملتانی کی، اس نے قرآن مقدس اور بخاری محدث لے کے جگہ جگہ پہ یہ لکھا کہ امام بخاری گستاخ رسول ہے. اس نے اس طرح کی حدیث کو بیان کیا جس سے رسول پاک علیہ السلام کی گستاخی ثابت ہوتی ہے. تو جس طرح اس کی عقل الٹی اور اس کا اعتراض باطل ہے، اس طرح امام حسن بصری کی ان والی روایت پر اس طرح کا باطل اعتراض کرنا بھی سرے سے لغو اور باطل ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. لہذا عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث بھی درجہ صحت کو پہنچتی ہے اور شب برات کی فضیلت سے